मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 18वां बाब और उसकी पहली 7 आयत तक हम पहले पढ़ेंगे और उसके बाद 10वीं आयत के ऊपर हम मेडिटेट करेंगे। हवाला दोबारा दोहराए देता हूं। मुकद्दस मत्ती रसूल की मार्फत लिखा गया इंजीली बयान उसका 18वां बाब और उसकी पहली 7 आयत का मुताला करेंगे। उसके बाद हम 10वीं आयत के ऊपर गौर व फिक्र करेंगे। अगर आप हवाला निकाल लें तो आप आमीन कह सकते हैं। बाइबल मुकद्दस में कुछ मरकूम है, उस वक्त शागिर्द यीशु के पास आकर कहने लगे, बस आसमान की बादशाही में बड़ा कौन है? उसने एक बच्चे को पास बुलाकर उसे उनके बीच में खड़ा किया और कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं कि अगर तुम तौबा ना करो और बच्चों की मानिंद ना बनो तो आसमान की बादशाही में हरगिज दाखिल ना होगे। बस जो कोई अपने आप को इस बच्चे की मानिंद छोटा बनाएगा वही आसमान की बादशाही में बड़ा होगा, और जो कोई ऐसे बच्चे को मेरे नाम पर कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है। छठी आयत, लेकिन जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर ईमान लाए किसी को ठोकर खिलाता है उसके लिए ये बेहतर है कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो गहरे समुंदर में डुबो दिया जाए। ठोकरों के सबब से दुनिया पर अफसोस है, क्योंकि ठोकरों का होना जरूर है, लेकिन उस आदमी पर अफसोस है जिसके बाइस से ठोकर लगे। 10वीं आयत, खबरदार इन छोटों में से किसी को नाचीज ना जानना, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूं कि आसमान पर उनके फरिश्ते मेरे आसमानी बाप का मुंह हर वक्त देखते हैं। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो जाए। आप सब बैठ सकते हैं। नमाज मैंने पढ़ा है, जो पैराग्राफ आपके सामने मैंने पेश किया है पढ़कर, उसमें जो सबसे अहम जो बात है वो तौबा की जरूरत और बच्चों की मानिंद फरोतन बनना है। तौबा की जरूरत और बच्चों की मानिंद क्या है? फरोतन बनना है। इस सारी चीजों का जो सारी आयात का जो लब्बे लुबाब है वो इसी पर माखूज है और माखज। आज हम जानने की कोशिश करेंगे कि तौबा की जरूरत क्यों है और कैसे हम जान सकते हैं कि किसी शख्स ने तौबा की है, और तौबा का अकॉर्डिंग टू द बाइबल और उस पैसेज के मुताबिक जो तौबा की जरूरत है और जो तौबा का फल है वो फरोतनी है। हम ये जानने की कोशिश करेंगे। और दर हकीकत सच्ची तौबा की हकीकी अलामत जो है वो फरोतन नहीं है। सच्ची तौबा की जो हकीकी अलामत है, जो उसका जो निशान है, जो उसका सिम्टम है, वो क्या है? वो फरोतनी है। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे और इस पैराग्राफ में एक बड़ी खूबसूरत बात को बयान किया जा रहा है जो इस दौरे हाजरा में भी बहुत ज्यादा रूटीन में ये बातें की जाती हैं, और उस वक्त 2022 साल पहले भी खुदा यीशु मसीह से ये बात की गई। यहाँ पर जब बात की जा रही है तो शागिर्द क्या है? वो खुदा यीशु मसीह से मुखातिब है। शागिर्द जो हैं, जो 12 शागिर्द हैं, वो जो बड़े रूहानी होने का दावा कर रहे थे, बड़े मजहबी होने का दावा कर रहे थे, और वो समझते थे कि हम ही बादशाही के वारिस हैं और हमारा ही मुकाम वहां पर आला होगा, और इस आला मुकाम को की तस्दीक करने के लिए, उसका प्रूफ लेने के लिए वो अपने उस्ताद खुदा यीशु मसीह के पास आते। और दर हकीकत उनका आना कोई बुरी बात नहीं है,
उनका कहना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन जिस तरह से अमल से उन्होंने बात को कहा उसी तरह उस एक्शन का रिएक्शन भी होता है। अब यहाँ पर जब शागिर्द यीशु से सवाल करते हैं, उस वक्त शागिर्द यीशु के पास आकर कहने लगे। अब जो सारे शागिर्द हैं वो इकट्ठे हुए हैं और आपस में बुड़बुड़ा रहे हैं। और क्या बुड़बुड़ा रहे हैं कि बस आसमान की बादशाही में बड़ा कौन है, बड़ा कौन है। हालांकि वो रूहानियत के दर्जों पर थे, लेकिन रूहानियत उनकी जिंदगी को छूकर भी नहीं गुजरी थी। वो अपने आप को रूहानी समझ रहे थे क्योंकि वो रूहानी पर्सनालिटी के साथ घूमते थे। और जो रूहानी पर्सनालिटी थी वो खुदा का कलमा, खुदा यीशु मसीह मुजस्सम कलाम था, जिसकी बादशाह जमीनी नहीं बल्कि आसमानी बादशाह थी। और जब भी वो अपनी बात करता था तो वो हकीकत खुदा बाप ही को प्रेजेंट कर रहा होता था। और वो किंगडम ऑफ गॉड की बात करता है, किंगडम ऑफ गॉड की बात करता है, खुदा की बादशाही की बात करता है, आसमान की बादशाही की बात करता है। वो जमीन की बादशाह को नहीं बयान करता है क्योंकि उसकी बादशाह जमीनी नहीं बल्कि आसमानी थी। हालेलुया। लेकिन शागिर्द जो है वो जिस तरह जमीन पर बादशाहतें कायम है, सल्तनतें कायम है, उसी को मलहूसे खातिर लाते हुए जिस तरह एक से एक बड़ा होता है, दूसरे से दूसरा बड़ा होता है, इसी तरह से अमल को आगे बढ़ाते हुए वो अपने रब्बी के पास, अपने उस्ताद, अपने खुदावंद के पास आते हैं। और दर हकीकत वो रूहानी बात को दुनियावी नुक्ता नजर से पेश कर रहे होते हैं। वो नीम रूहानी होते हैं, ना के रूहानी पूरे। अंडरस्टैंड करें? नीम रूहानी समझते, ना सर्द थे ना गर्म, विचकार दा। अंडरस्टैंड कर रहे? ना वो ठंडा होएगा तो ना वो गर्म होएगा। यहाँ तो सानू ठंडा होना चाहिए, यहाँ तो सानू गर्म होना चाहिए। तो वो दरमियानी दर्जे के ऊपर थे। वो पूरे रूहानियत के मयार के ऊपर नहीं पूरे उतरते थे। और इसीलिए उन्होंने जो आसमान की बादशाहत को उसने आम और खत नजरिए से प्रेजेंट करना शुरू कर दिया कि जी मेरा दर्जा ये होगा। और उस दर्जे की तस्दीक करवाने के लिए जो बादशाहत का मालिक है यीशु मसीह उसके पास आते हैं। और यीशु मसीह बड़े अच्छे अंदाज से उनको भांप लेते हैं, बड़े अच्छे अंदाज से उनको क्या करते हैं, भांप लेते हैं, क्योंकि वो इम्तियाज से रूह रखते हैं। वो दिल और गुर्दों को जांचने वाले खुदा हैं। उनसे कोई भी बात ढकी या छुपी कतई तौर पर नहीं है। अब जैसे ही शागिर्द खुदावंद यीशु मसीह के पास आते हैं और कहते हैं पास आकर कि आसमान की बादशाही में बड़ा कौन है, ये सवालिया निशान है। ये सवाल करते उसने, किसने? भाई यीशु मसीह ने आगे लिखा है, उसने एक बच्चे को पास बुलाकर उसे उनके बीच में खड़ा किया। जिसको बुलाकर क्या किया है? भाई बच्चे को क्या करता है, पास बुलाकर उनके बीच में खड़ा कर दिया। यानी कि यहां पर भी शागिर्द हैं, यहां पर भी शागिर्द हैं और पीछे भी शागिर्द हैं, और दरमियान में क्या किया, उसने एक बच्चे को अब खड़ा कर दिया। अब वो उनको समझाना क्या चाह रहा है? अब कैसे ही खड़ा किया और कहा, मैं तुमसे सच कहता हूं। मैं पहले भी ये बात कह चुका हूं कि बाइबल के नुक्ता नजर से जब यीशु मसीह ये बात कह रहे हैं कि मैं तुमसे सच सच कहता हूं या मैं तुमसे सच कहता हूं, तो वो दर हकीकत ये कह रहे हैं कि मैं तेनू लिख के दे सकना वा जेड़ी गल मैं कह रहा मैं एनजीए टच तो मस नहीं हो सकती। अंडरस्टैंड कर रहे हैं बात को? कि जहां पर लफ्ज सच सच लिखा हुआ है या मैं तुमसे सच कहता हूं, तो उसका मतलब यह है कि मैं तुम्हें लिख कर देने के लिए तैयार हूं कि ये बात जो मैं कह रहा हूं ये बिल्कुल ऐसे ही है। क्योंकि तब भी लोग, आज भी लोग इस जब तक इस तरह की बातें ना कहें, इस तरह के सेंटेंसेस यूज ना करें, तो बात को समझते नहीं है कि मैं, वो तब भी इस तरह के लोग वहां पर मौजूद थे। इसलिए कहना पड़ा यीशु मसीह को कि मैं तुमसे सच कहता हूं, मैं आपको लिख कर देने के लिए तैयार हूं कि जो बात कह रहा हूं वो बिल्कुल ऐसे ही है। हालेलुया, हालेलुया। अब क्या है कि अगर तुम तौबा ना करो
اور بچوں کی مانند نہ بنو تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز داخل نہ ہوگے. بڑی خوبصورت اسٹیٹمنٹ ہے جی کہ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ اگر تم سے مراد فرد واحد ہر ایک شخص کی بات کی جاتی ہے, اور آج یہ بات میں آپ لوگوں سے بھی مخاطب, اگر تم توبہ نہ کرو. اب لفظ توبہ جو ہے, جو ریپینٹنس ہے, در حقیقت اس کے جب عام لفظوں کی طرف جائیں تو وہ کیا ہے کہ اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ دینا, ترک کر دینا. یعنی کہ ایک شخص جو ہے وہ سیدھی جگہ پر جا رہا ہے, سیدھا جا رہا ہے, اور بیچ میں آگے کھڈا آ گیا ہے تو اس نے کھڈے میں نہیں گرنا ہے, اس کو ٹرن کر لینا ہے, تو وہ کیا ہے, وہ توبہ ہے. یعنی پیچھے مڑ جانا, رستہ دوسرا اختیار کر لینا. اس بات کا مطلب کیا ہے عام لفظوں میں جو بات کو سمجھانا چاہتا ہوں, وہ توبہ ہے. اور کیسے ہم جان سکتے ہیں کہ کسی شخص نے توبہ کر لی ہے؟ سوالیہ نشان یہ بھی ہے. اگر میں یہاں پر سبھی سے سوال کروں کہ آپ نجات یافتہ, ہم نے توبہ کی ہے, تو کیا آپ ہیں؟ کتنے لوگوں نے توبہ کی ہے؟ اگر ہاتھ ہے تو پورا کھڑا کرنا ہے. موسٹلی زیادہ لوگوں نے توبہ کی ہے. اب کیسے پتا چلے گا کہ آپ نے توبہ کی ہے؟ ہوگا پروف تو دینا پڑے گا نا. بھی ہمیں کیسے پتا چلا؟ یہ تو آپ نے کہہ دیا کہ میں نے توبہ کی ہے, اور مجھے اور دوسرے لوگوں کو کیسے پتا چلے گا کہ آپ نے توبہ کی ہے؟ تو توبہ کو جاننے کے لیے ایک بڑا خاص اور بڑا اہم ایک کام ہے کہ حقیقی, یعنی کہ سچی توبہ کی حقیقی علامت جو ہے وہ فروتنی ہے. اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ میں نے توبہ کی ہے, اگر کوئی یہ شخص کہتا ہے کہ میں نجات یافتہ ہوں, تو ہم کیسے اس کو جان سکتے ہیں اور پرکھ سکتے ہیں؟ اگر اس کی زندگی میں فروتنی نہیں ہے, عاجزی نہیں ہے, انکساری نہیں ہے, حلیمی نہیں ہے, جھکنا نہیں ہے, معاف کرنا نہیں ہے, تو در حقیقت اس نے توبہ نہیں کی ہے. وہ اپنے آپ کو اور دوسروں کو دھوکہ دے رہا ہے. کیونکہ سچی توبہ کی حقیقی علامت کیا ہے؟ وہ فروتنی ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ نے سچی توبہ کی ہے, اس کا مطلب کہ جھوٹی توبہ بھی لوگ کرتے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ جھوٹی توبہ, اور توبہ کرتے نہیں, توبہ کرا دیتے ہیں. یقین جانے آج کے دور حاضرہ میں اور آج سے 2000 سال پہلے بھی لوگ کیا کرتے تھے؟ وہ توبہ نہیں کرتے تھے جو توبہ کرنی چاہیے, بلکہ دنیاوی توبہ کرتے تھے لوگوں کو دکھانے کے لیے اور اپنی پرسنالٹی کو اور لوگوں کے سامنے اور زیادہ پرسنٹ کرنے کے لیے, متاثر کروانے کے لیے یہ باتیں غلط کہتے تھے جو در حقیقت صحیح نہیں ہے. بائبل کے آئین کے مطابق یہ ٹھیک نہیں ہے. بائبل ان چیزوں کی نفی کرتی ہے, اس کی مذمت کرتی ہے, پرزور مذمت کرتی ہے. اور یسوع اس کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ اگر تم توبہ نہ کرو, بھئی توبہ کرنی ہے, اور سچی توبہ کی حقیقی جو علامت ہے وہ فروتنی ہے. اگر آپ کی زندگی میں جھکنا نہیں ہے, آپ کی زندگی میں انکساری نہیں ہے, عدم برداشت کا مظاہرہ نہیں کر رہے ہیں, تو در حقیقت آپ نے توبہ نہیں کی ہے. آج بھی آپ کی زندگی میں پرانی انسانیت جو ابلیسی ہے اس کے سمپٹمز پائے جاتے ہیں, اس کی علامات پائی جاتی ہیں. اور اگر یہ چیزیں آپ کی زندگی میں ہیں تو آپ خود ہی ججمنٹ کر لیں. ہمیں نہیں کہنے کی ضرورت آپ نے توبہ کی ہے یا نہیں کی ہے. یہ آپ کا اور آپ کے خدا کا تعلق ہے. ہمیں خدا بننے کی ضرورت نہیں ہے, عدالت کا اختیار ہمارے پاس نہیں ہے. لیکن در حقیقت تنبیہ کر سکتے ہیں, تنقید برائے تنقید نہیں, تنقید برائے اصلاح کر سکتے ہیں. لیکن اگر آج بھی یہ چیزیں آپ کی زندگی میں ہیں تو در حقیقت آپ نے توبہ نہیں کی ہے. اب توبہ کے دروازے ہی سے کوسوں دور پیچھے ہیں. آج بھی ہم کہتے ہیں جی ہم کسی کو معاف نہیں کرتے, ہم جھکنا پسند نہیں کرتے, سیل ہوتا ہے ہماری گردن میں. بھئی میں اور شاگرد بھی ایسے کر رہا تھا. خدا یسوع مسیح نے بچے کو بیچ میں کھڑا اس لیے کر دیا کیونکہ وہ ان کو کچھ سمجھانا چاہتا تھا. خدا یسوع مسیح ان کی عقل کے مطابق ان کو سمجھانا چاہ رہا تھا.
کیونکہ در حقیقت جس بات کی وہ بات وہ کر رہے تھے اس بات کو وہ سمجھ ہی نہیں پائے ہیں کہ در حقیقت آسمان کی بادشاہی میں ہر بندہ نہیں داخل ہو سکتا. اور بہت سارے نام نہاد مسیحی ہوتے ہیں جو گلے میں کروسے ڈال کر یا مطلب دے دے کر یا ہدیے نذرانے دے کر وہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم بڑے پارسا ہیں, بڑے نیک ہیں اور ہمارے جیسا تو کوئی ہے نہیں. لیکن در حقیقت وہ خود بھی اپنی ذات کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں, دوسروں کو بھی دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں. کیونکہ ہم اپنے کردار سے اور اپنے نیک چال چلن سے پاک اور بے عیب نہیں ہیں, بلکہ ہم خدا کی محبت میں مسیح یسوع میں پاک اور بے عیب کر دیے گئے ہیں. ہم روح میں پاک کر دیے گئے ہیں, ہم جان میں پاک ہو رہے ہیں اور ہم بدن میں پاک ہو جائیں گے جب یسوع آئے گا. ہاللیلویا. اس نقطے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ہمارے کردار اتنے اچھے نہیں ہیں کہ ہم خدا کے سامنے کھڑے ہو سکتے, کیونکہ یہ خدا کا فضل ہے. اس کا فضل نہ ہوتا, اس کا رحم نہ ہوتا تو ہم یہاں پر کھڑے اور آ ہی نہیں سکتے تھے. در حقیقت اپنی پرسنالٹی کی طرف غور کرنے کی ضرورت ہے. ہم دوسروں کی طرف غور کرتے ہیں لیکن اپنی ذات کے اوپر غور کرنا ہمیں اچھا ہی نہیں لگتا. اور میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, غلط منصوبے اپنے دماغ میں مت بنایا کریں. یہ خدا کی طرف سے نہیں ہے, ابلیس کی طرف سے. جانے پہچانے. میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں, اور کل میں بھی کسی سے بات کر رہا تھا, کلام میں لکھا ہے جو خداوند کہتا ہے جو مجھ سے زیادہ اپنے ماں باپ اپنے بہن بھائیوں کو عزیز رکھتا ہے وہی میرے لائق نہیں ہے. کیونکہ آسمان کی بادشاہی میں اگر ہم چلے گئے تو وہاں پر ہم سب آسمان پر فرشتوں کی مانند ہوں گے. وہاں پہ نہ کوئی شوہر ہوگا, نہ کوئی بیوی ہوگی, نہ کوئی بچہ ہوگا, نہ کوئی بہن ہوگی, نہ کوئی بھائی ہوگا, بلکہ ہم سب اگر چلے گئے تو فرشتوں کی مانند ہوں گے. اگر نہ گئے تو آگ اور گندک کی جھیل میں ہمیشہ جلتے رہیں گے, مرتے رہیں گے, موت مانگیں گے. موت نہیں آئے گی. جہاں پر کیا ہے, دانتوں کا پیسنا. جو غلط تعلیم دیتے ہیں مت مانے. اکثر گھروں میں یہ باتیں ہوتی ہیں, بہنیں بھائیوں کی نہیں مانتی, بھائی بہنوں کی نہیں مانتی, بچے ماں باپ کی نہیں مانتے, باپ بچوں کی نہیں مانتی, میاں بیوی کی نہیں مانتا, بیوی میاں کی نہیں مانتی. اچھا اتنے آکڑ کر دینے لگ جو خدا دی گل آتی نہیں, میرے بندے نے کیا, میری بڑی نے کیا, نہیں میرے بھرا نے کیا, نہیں میری بہن نے کیا. اچھا جو جی مدد کی گل ہوتی ہے وہ نہیں سمجھنی, جی اپنی گل ہے وہ سمجھ آنی ہے. تو کس کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کس کو دھوکہ دینے کی کوشش کر رہے ہیں ہم؟ آپ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم خدا سے چھپ جائیں گے اس کبوتر کی مانند جس کو جو کیٹ ہے وہ مارنے کے لیے آتی ہے, وہ اپنی آنکھوں کو بند کر لیتا ہے اس ڈر سے کہ شاید وہ بچ جائے گا, لیکن در حقیقت وہ بچتا نہیں, وہ مارا جاتا ہے. سمجھنے کی ضرورت ہے. خدا یسوع مسیح آج ان کو سمجھا رہے ہیں. بائبل مقدس کی جو انڈرسٹینڈنگ ہے اس کو سمجھنا ہے. ہر بندہ نہیں کر سکتا انٹرپریٹیشن, ہر بندہ کلام کو نہیں سمجھ سکتا ہے. جب آپ اپنے بچوں کو کسی اچھے مدرسے میں, اسکول میں, کالجز میں, یونیورسٹی میں پڑھانے کے لیے بھیجتے ہیں تاکہ اچھے ٹیچر وہاں پر ملے, بعد میں ان کے لیے اچھا ٹیوٹر اویلیبل کرتے ہیں اس لیے کہ اور زیادہ اچھا پڑھے, تو بائبل مقدس کو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں جو الہامی کتاب ہے؟ جان کے آپ اپنے آپ کو گناہگار بناتے ہیں, جبکہ آپ دنیاوی کتابوں کو سمجھنے کے لیے لوگوں کی ضرورت آپ کو پیش آتی ہے, ٹیچرز کی ضرورت پیش آتی ہے. تو بائبل کو سمجھنے کے لیے آپ خود استاد کیوں بن جاتے ہیں؟ دنیاوی کتاب تو سمجھی نہیں جاتی تو روحانی کتاب کو کیسے سمجھے گے بھی؟ جو جسم کی بات تو کرتی نہیں ہے وہ تو روح کی بات کرتی ہے. روح کے ساتھ تعلق ہے, بھی جسم کی بات کرتی نہیں ہے وہ. تو اگر آپ جسمانی باتوں کو انڈرسٹینڈ صحیح نہیں کر پا رہے تو روحانی باتوں کو کیسے کیوں کریں آپ انڈرسٹینڈ کر پائیں گے؟ کیا اتنے زیادہ بڑے ہیں آپ یا ہم؟ یہی غلطی یہاں پر 12 شاگرد کر رہے تھے. وہ نیم روحانی تھے. وہ کیا تھے؟ نیم روحانی تھے. نہ وہ سرد تھے اور نہ ہی گرم تھے. ان باتوں کو سمجھنے کے لیے کیا تھا ان کو؟ وہ روحانی عقل چاہیے تھی, وہ روحانی آنکھیں چاہیے تھی جو ابھی تک نہیں کھلی تھی, اور وہ سمجھ بیٹھے تھے سارا کچھ سانو آ گیا. اب وہ جگہ پوسٹ منتخب کر رہے تھے, بھئی یہ تیری ہے, یہ تیری ہے, یہ تیری ہے, اور در حقیقت آپس میں جھگڑا کر رہے تھے. اور یہ جھگڑا کرتے کرتے اس کو سلجھانے کے لیے وہ یسوع مسیح کے پاس آ جاتے ہیں. اور یسوع مسیح
ان کو سمجھانے کے لیے سب سے پہلے کہتا توبہ کرو اور بچوں کی مانند بنو. بھائی بچوں کی مانند کیوں بنے؟ کیسے انسان ایک بڑا ہے اور وہ بچہ بن جائے گا؟ کیسے بن جائے گا؟ بھی مجھے سمجھ نہیں آ رہی اس بات. یہ کیا بند کر دے ذرا. بھائی کیسے وہ بچہ بن جائے گا؟ اب ایک بندہ 40 سال کا یا 50 سال کا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ آپ مطلب آپ 6 ماہ کے بن جائیں یا آپ 10 سال کے بن جائیں. بھائی کیسے بن سکتا ہے؟ اب یسوع نے یہاں پہ کیا سوال کر دیا ہے؟ کیا سمجھانا چاہ رہے ہوں گے؟ کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ میری طرف دیکھیں, کچھ سمجھ آ رہی ہے؟ کیسا یہ سوال کر دیا؟ ذرا بولا کرے نا, سمجھ آنی چاہیے. آپ سمجھ یہی تو سمجھ آتی نہیں سانو. ایویں اٹھ کے سیکھا اگلا جڑا سمجھ آتی نہیں, ساری زندگی گزر جاتی ہے سمجھ ہی نہیں آتی. یقین جانے میں آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. آج سے تقریباً 25 سال پہلے میں کیتھولک چرچ میں تھا اور وہاں پر ایک پریسٹ آئے اور انہوں نے ایک بات کہی کہ ساری زندگی گزر جاتی ہے اور مرنے کے قریب ہو جاتے ہیں, نہ بچے ماں پیو کو سمجھتے ہیں, نہ ماں پیو بچوں کو سمجھتے, نہ بوڑھی بندے کو سمجھتی, نہ بندہ بوڑھی کو سمجھتا. رو پٹ کے گالاں گلوچ کٹ کے مر جانے ہیں تو بعد چکے ہیں روندے نے جمن والے ہیں. چلو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ پلیز سمجھیں ایک دوسرے کو. اور خدا کے کلام, جب ہم ایک دوسرے کو نہیں سمجھ سکتے تو خدا کے کلام کو کیوں کر سمجھیں؟ خدا کہتا ہے کہ جو تیرے پاس ہے اگر تو اس سے محبت نہیں کرتا ہے تو کیوں کر کہتا ہے کہ میں کچھ سے محبت کرتا ہوں؟ کیونکہ جس کو تو جانتا ہے, جس کو دیکھتا ہے, اس سے محبت نہیں کرتا, اور جس کو تو نے دیکھا ہی نہیں ہے تو کہتا ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں. جھوٹ بول رہے ہیں نا, جھوٹ بولتے ہیں ہم. حلیمی نہیں ہے, برداشت نہیں ہے. اور پہلی گل ہے سمجھنا ہی نہیں ہے. گالو سمجھنا ہی نہیں ہے. ہندا کی پیا, چلتا کی پیا, بس جو آپ کے دماغ میں باتیں آ گئی بالکل وہ ٹھیک ہے. بھئی آپ کیسے ٹھیک ہے؟ سمجھنا چاہیے, خدا سے حکمت مانگنی چاہیے. اب خدا یسوع مسیح کو سمجھا رہا ہے یہاں پہ کہ بچوں کی مانند بنو تو آسمان کی بادشاہی میں ہرگز, بچوں کی مانند نہ بنو تو آسمان کی بادشاہت میں ہرگز داخل نہ ہوگے. بس جو کوئی اپنے آپ کو اس بچے کی مانند چھوٹا بنائے گا وہی آسمان کی بادشاہت میں داخل ہوگا. بچے کی مانند کیوں بھئی بچہ کیا ہوتا ہے؟ اگر دو بچے آپس میں لڑ رہے ہیں, ایک گھرانے کے یا محلے کے, تو تھوڑی دیر لڑیں گے, اس کے بعد کیا کریں گے؟ لڑ کے جھگڑ کے دوپہر کے ٹائم پھر وہ وہیں پہ اکٹھے ہو جائیں. ان کے اندر کوئی بغض نہیں ہوگا, کوئی نفرت نہیں ہوگی, کرودھ نہیں ہوگا, جس طرح بڑوں میں ہوتا ہے. اگر لڑائی ہو جانی تو 7 پشتہ تک جانی ہے, میں تیری 7 پشتہ مکا دینی ہے. اور اس قدر بغض ہوتا ہے کہ نسل در نسل چلتا ہے. وہ کہتا ہے جی میرے باپ کا تو لڑائی چلتی پی ہے, انہوں نے ہمیں چنگا سلوک نہیں کیتا, میں بھی نہیں کرتا. اور در حقیقت یہ لعنت ہوتی ہے جو باپ دادا تیسری سے چوتھی پشتہ تک جاتی ہے. یہ لعنتیں آپ ہی بچنا, بچیاں بھی مروا دینا, اگلے آدمی کھانا خراب کر دینا. بھی لڑائی تے ماں پیو دی دادے پردادے تے اپنے دوتریاں پوتریاں کیوں مروا رہے ہو؟ کوئی عقل ہے؟ انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ پورا سوچی جانا, سوچی جانا, سوچی جانا. کیا ہے؟ اپنے بلڈ پریشر ہائی کرانا, شوگر ہائی کرانی. سمجھنے کی ضرورت ہے, غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. اب جو بچے کی مانند کہا گیا ہے, بچے کیا ہوتے ہیں؟ بڑے حلیم ہوتے ہیں. بچے کو ایک چپیڑ مارو گے نا تو انہیں بغض نہیں رکھ لینا بڑے طرح. وہ بات جو پھر تجھے کوئی نیچے ٹافی دینی ہے, گولی دینی ہے, لالی پاپ دینا, تو مطلب وہ ٹھیک ہو جائے گا. کوئی بغض نہیں, کوئی حسد نہیں. اور اگر تجھے کو 2 منٹ تو پہلے چپیڑ ماری چنگی. انڈرسٹینڈ کر, آپ کے بچے ہیں وہ دیکھیں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا کہ دوبارہ نہیں آتے کوئی, کہ کسی بڑے نے چپیڑ ماری ہوئے تو کی کرے گا؟ وہ تو 2 چپیڑا تاڑیاں گلا لال نہیں کر دے گا. انڈرسٹینڈ کریں, وہ بغض رکھے گا, نفرت رکھے گا, کرودھ رکھے گا, اور وہ بدلہ لینے کی جستجو میں رہے گا اور آپ کو مار دے گا. یہاں تک ظالم لوگ ہوتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں سے قتل کر دیتے ہیں, بغض رکھتے ہیں, حسد رکھتے ہیں. یسوع نے اس لیے اس کی, میں بولتا تھا ڈیپلی جا سکتا ہوں کیونکہ آگے میں نے بڑھنا ہے.
तो यीशु मसीह ने बच्चे की मानद इसलिए कहा कि बच्चे बड़े क्यूट होते हैं, लेकिन उनका दिल साफ होता है, पाक होता है, वो फरोतन होते हैं, आजिज होते हैं, झुक जाते हैं। जब वो तो सॉरी कह लेते हैं, लेकिन किसी बड़े वो थैंक यू नहीं कहना पसंद करते, क्योंकि माँ प्यो ने दसिया नहीं होता। वो सॉरी करना पसंद नहीं करते, क्योंकि सॉरी नहीं, और मैं सॉरी कराना, क्योंकि माँ प्यो ने किया हो तो बच्चे को दसना। तो जिवें दा बीज बोओगे उन्हीं फसल कटोगे। गलती नहीं मनणगे अपने, गलती नहीं मनणगे, क्योंकि माँ प्यो ने आप नहीं मनी होती। तो बच्चों का कसूर नहीं है, जिहड़ी तालीम दोगे उन्हीं बच्चे निकलणगे तुहाडे। वो पंजाबी की बड़ी मिसाल है, जिवें दी कोको दे उंजी कोको दे बच्चे हैं भाई। जिवें दा बीज बोओगे उन्हीं फसल कटोगे ना भाई। गुनाह आप अपनी जिंदगी में लेकर आ रहे हैं तो आपके बच्चों में भी गुनाह आएगा। यही गुनाह तो आदम और ईव से हमारी जिंदगी में आया है, जिसके लिए यीशु ने कफारा दिया है इटर्नल। भाई गुनाह उन्होंने की, सजा हम ले रहे हैं। क्यों भाई? क्योंकि हमारी सरिश्त में हमारे जो जद अमजद थे, यानी कि जो हमारा बाप था, उसी ने गुनाह किया, उसमें से वो कर्म आए हैं ना। तो बात को समझने की कोशिश करना है। अब आगे बढ़ते हैं 6ठी आयत की तरफ। लेकिन जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर ईमान लाए, अगर कोई शख्स क्या है, यहां पे बात को समझने की कोशिश करनी है। अगर बच्चे की मान, यानी कोई छोटा शख्स भी है, लेकिन आप बड़े हैं, आप अक्लमंद हैं, आप समझदार हैं, आप ज्यादा बड़े हैं, अगर कोई छोटा ईमानदारी के साथ चल रहा है और खुदा का फजल उसके ऊपर हो गया है, तो हमें उसको ठीक नहीं करना है, हमें उससे नफरत नहीं करनी है। अगर किसी के पास अच्छी कुछ चीजें आ गई हैं, शोहरत मिल रही है, लोग उससे प्यार कर रहे हैं, लोग उसकी इज्जत कर रहे हैं, तो पीछे गॉसिप नहीं कर रहे, उन गिरान वास्ते उनको खड्डा खोलने वास्ते कोई गल नहीं, क्योंकि खड्डा खोदेंगे तो पहले आप ही डिगना है। इस तरह के लोगों के बारे में लिखा। लेकिन जो कोई इन छोटों में से जो मुझ पर ईमान लाए हैं किसी को ठोकर खिलाता है, उसके लिए बेहतर है कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो गहरे समुद्र में डुबो दिया जाए। अगर कोई आम शख्स है, कोई नया है, नौमरीद शख्स आया है और चर्च में बहुत पहले से लोग आए हुए हैं, बड़े कद, जिस तरह यहाँ पर पतरस और याकूब और यूहन्ना और दूसरे रसूल थे, वो कह रहे थे साढ़े को बढ़िया कुर्सियां होनी चाहिए। अगर कोई जल्दी से कोई बंदा आ गया है, खुदा का फजल उसके ऊपर हो गया है, अनाइंटिंग उस पर ठहर गई है, खुदा की हजूरी उसके पास आ गई है, और आप उसको ठीक करना शुरू कर दें, आप उसके पीछे गॉसिप करना शुरू कर दें, आप उसको गिराने की जद्दोजहद में रहें, उसको नाकाम करने की, उसको बर्बाद करने के मंसूबे बनाते रहे, तो खुदावंद यीशु मसीह अपने कलाम में यूं फरमा रहा है कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो गहरे समुद्र में डुबो दिया जाए। कितनी अजीब बात है, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो दर हकीकत आप बुरा कर रहे हैं, आप उस शख्स का रूहानी कत्ल कर रहे हैं। वो नया हो या आपसे सीनियर हो या जूनियर हो या दरमियानी दर्जे पर हो, आप अगर उस शख्स की रूहानियत के ऊपर अटैक करते हैं, उसकी तस्लील करते हैं, उसके बारे में बुरी बातें करते हैं, उसकी रूहानी जिंदगी को आप डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो यीशु मसीह यहाँ पर फरमा रहे हैं ये बेहतर है कि बड़ी चक्की का पाट उसके गले में लटकाया जाए और वो गहरे समुद्र में डुबो दिया जाए, यानी कि मार देता जाए। ठोकरों के सबब से दुनिया पर अफसोस है, और क्योंकि ठोकरों का होना जरूरी है, ठोकरा आ गया, परेशानियां आ गया, लेकिन उस आदमी पर अफसोस है जिसके बायस से ठोकर लगी, उस आदमी पर अफसोस है। आप समझते हैं किसी को गिराकर आप बड़े खुश होते हैं, और आप अपनी दुनिया में तो आप शोहरत पालेंगे, चलो वो बंदा डिग्रेड हो गया है और आप अपलिफ्ट हो गए हैं, उसको डाउन कर आप अपलिफ्ट हुए, लेकिन दर हकीकत आसमान की बादशाहत में आप बहुत ही ज्यादा डाउन हो गए। आपका कोई दर्जा नहीं है, आपकी कोई अहमियत नहीं है, आपके पैसे, आपकी शोहरत, आपकी दौलत, आपकी इज्जत वहां पर हर किस काम नहीं आएगी, क्योंकि जो जमीन पर अपने लिए बोता है वो जमीन ही की फसल को काटेगा, और जो आसमान पर जमा करता है वो आसमान पर अच्छा खजाना हासिल करेगा। हालेलुया। यहां पर हम वो शख्स गुनाह कर रहा है, वो उसको गिराने के चक्रों में, उसको डिग्रेड करने के चक्रों में क्या कर रहा है? अपना नुकसान कर रहा है, अपनी रूहानियत को खराब कर रहा है। गुनाह एक बड़ी बुरी बीमारी है।
गुनाह एक बड़ी बुरी बीमारी है। किसी भी डॉक्टर, सर्जन या तबीब के पास गुनाह का इलाज नहीं है। किसी भी डॉक्टर, सर्जन या तबीब के पास गुनाह का इलाज नहीं है। गुनाह का इलाज है तो वो सिर्फ खुदा के कलमे मुजस्सम कलाम खुदा यीशु मसीह के पास। हालेलुया, हालेलुया। आए जोरदार तालियों से लीजिए, जोरदार। गुनाह एक बहुत बुरी बीमारी है। गुनाह करना बुरी बात है, लेकिन इससे भी ज्यादा बुरी बात एक ईमानदार से गुनाह करवाना है। उसकी मासूमियत को तबाह करना है, उसके ज़हन को बिगाड़ना है, उसकी नेक नामी पर धब्बा लगाना है और उसकी पाकीज़गी को खत्म करना है। आप चाहते हैं कि जिस सतह पर आप हैं और वही उस सतह पर आ जाए, तो वो अगर आ जाता है तो दर हकीकत आप ही जिम्मेदार हैं उसकी रूहानियत को, उसकी नेक नामी को तबाह करने के चक्करों में। और बाइबल मुकद्दस बताती है कि बड़ी चक्की का पार्ट जो है उसके गले में डाल दिया जाए। जहां पर ये लफ्ज बड़ी चक्की का पार्ट, बड़ी चक्की की बात हो रही है, तो दर हकीकत इसका जो चक्की का पार्ट इससे मुराद है खरास। एक फारसी जुबान का लफ्ज है खरास और उसके लुग़वी मानी है बड़ी चक्की। वो चक्की जो आटा पीसने वाली होती है या कोलू की जो चक्की होती है, और उस चक्की को चलाने के लिए बैल को जोता जाता है या ऊंट को जो जोता जाता है। अक्सर आप कोलू में जाएं तो एक ऊंट होता है और पीछे एक पत्थर लटकाया होता है और बीच में वो चक्की होती है, और ऊंट अपने जोर से, अपनी ताकत से उस चक्की को क्या करता है, घुमाता है। अंडरस्टैंड किए? कभी कोलू पे गए आप? कभी? आजकल तो वो मशीनी चक्की आ गई है ना, लेकिन दर हकीकत पुरानी चक्की जो खरास इस्तेमाल लफ्ज किया गया, जो फारसी जुबान का है, जिसका मतलब है पत्थर की चक्की, बड़ी चक्की, आटा पीसने वाली चक्की या कोलू, फ्लोर। अंडरस्टैंड कर रहे हैं? जिसको जोतने के लिए ऊंट या बैल का इस्तेमाल किया जाता था, और जो बैल है वो सारा दिन क्या करता था, वो घूमता था और घूमने के सबब से आटा पीसा जाता था, या कोलू में जाए तो वो तेल निकलता था और वो थक जाता था और मरने के करीब होता था, जोर लगता था। इसी तरह वो शख्स है जो बाइबल मुकद्दस में बयान किया जा रहा है कि बड़ी चक्की का पार्ट उसके गले में लटकाया जाए और वो गहरे समुद्र में डुबो दिया जाए। गुनाह बुरी बीमारी है, गुनाह करना बुरी बात है, लेकिन उससे भी ज्यादा बुरी और नहायत अफसोसनाक बात यह है कि आप किसी ईमानदार से गुनाह करवाते हैं। आप उसको उकसाते हैं कि जिस गंदगी में मैं हूं, जिस सतह पर मैं हूं, आप भी उस सतह पर आए। आप झगड़ा करते हैं, उससे बात करते हैं और उसको मजबूर कर देते हैं कि आप वो अपनी रूहानियत को खत्म करे और आपकी सतह पर आ जाए और आपको जवाब दे। और आपका मतलब ही और आपका तरीकेकार ही और आपका टारगेट ही होता है कि उसको गुनाह में मुब्तला करना, क्योंकि आप खुद तो रूहानियत का दावा करते हैं और अपने आप को कहते हैं हम खुदा के लंबरदार हैं, लेकिन दर हकीकत आप खुदा की परस्तिश नहीं, इब्लीस के हुक्म पर चल रहे होते हैं। इस बात को समझना। भाई एक बंदा कहता है कि भाई ये काम ना करो, और अगर आप बार बार कर रहे हैं तो आप खुदा के बेटे और बेटियां। यहां पर यीशु बता रहा है, मैं नहीं कह रहा हूं। इसका मतलब क्या है? आप उसको सारे गुस्सा करें, और आपको पता होना चाहिए गुस्सा करना गुनाह है। गुस्सा करो लेकिन गुनाह ना करो। आप उसको गुनाह पर मजबूर कर रहे हैं, आप मजबूर कर रहे हैं और आप उसको अपनी गंदी सतह पर ले आते हैं जहां पर वो मजबूर होकर हाथ धोकर बैठ जाता है और वो आपको जवाब देता है और आप बड़े खुश होते हैं उसकी रूहानियत को तबाह करके। ऐसा नहीं करना, ऐसा नहीं करना है। फिर कहते जी यार खादम हो के मुझे गला करता है। भाई क्यों मजबूर किया आप लोगों ने? क्यों मजबूर किया? आपने किया। ठीक है वो गलत कर रहा है, लेकिन उसको करवाने पर मजबूर किसने किया? आपने किया। और क़यामत के रोज मैं आपको साफ बता रहा हूं, अगर ये काम भी आपकी जिंदगी में है तो खुदा की जो शफकत से महरूम रहेंगे आप मौत मांगे, आपको मौत नहीं आएगी। ये जिस्मानी जिस्म तो कब्र में जाके गल सड़ जाएगा ना, लेकिन रूह जिंदा रहेगी आपकी, और वो मौत मांगेगी, मौत नहीं आएगी आपकी। इसलिए गंदे घिनौने काम करने छोड़ दें। आए आगे बढ़ते हैं।
آگے لکھا تسنیت میں خبردار، اینج نہ کرنا، روک دو، خبردار ان چھوٹوں میں سے کسی کو ناچیز نہ جاننا، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ آسمان پر ان کے فرشتے، کن کے فرشتے کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ؟ جب اس کی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں تو میتھیو ہینری ایک بڑے اچھے فلسفر ہیں، وہ یہاں پر بیان کرتے ہیں کہ جب یہاں پر ان کے فرشتوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے تو در حقیقت خدا کے فرشتوں کے بارے میں بات کی جا رہی ہے. اور جو نجات یافتہ ہے، جو توبہ کر لیتا ہے، بائبل مقدس میں یوحنا رسول کی معرفت لکھا گیا انجیلی بیان اس کا پہلا باب اس کی 14ویں آیت کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر یوں لکھا ہے کہ جتنوں نے مجھے قبول کیا، کس کو؟ خدا یسوع مسیح کو. جتنوں نے مجھے قبول کیا اس نے ان کو خدا کے بیٹے ہونے کا حق بخشا، یعنی جو اس پر ایمان لاتے ہیں. جب ہم یسوع مسیح پر ایمان لے آتے ہیں، اس کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیتے ہیں تو ہم خدا باپ کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے ہم میراث ٹھہرتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کے، اب جب جو چیز خداوند یسوع مسیح کی ہے جو خدا باپ کی، وہ ہماری ہو جاتی ہے. اور یہاں پر ان کے فرشتوں سے مراد خدا کے فرشتے ہیں، اور جب خدا کے فرشتے ہیں اس کے بیٹے اور بیٹیوں کے بھی فرشتے ہوں گے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ جو خدا کا ہے، جس طرح جو میرا ہے وہ میرے بیٹوں کا بھی ہوگا، جو میرا ہے وہ میرے بیٹوں کا بھی ہوگا، ان کے بیٹوں کا بھی ہوگا، اور جو آپ کا ہے آپ کے بچوں کا بھی ہوگا. اس لیے ہم ہمارا باپ کون ہے؟ بھئی خدا باپ ہے، اور جو باپ کا ہے وہ بیٹوں کا بھی ہے، جو باپ کا ہے وہ ہمارا بھی ہے، کہ خدا ہمارا آسمانی باپ ہے. انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں؟ یہاں پر بات ہے ان کے فرشتے. کن کے فرشتے؟ بھی خدا کے فرشتے کیا کرتے ہیں؟ کیونکہ وہ میرے آسمانی باپ کا منہ ہر وقت دیکھتے رہتے ہیں. بھئی منہ کیوں دیکھتے ہیں؟ یہ بھی سوالیہ نشان ہے. منہ اس لیے دیکھتے ہیں تاکہ اس کو دیکھ کر قوت حاصل کی جائے. سانو تو کسی کا منہ دیکھ کے آگے لگتی ہے نا، سانو تو وہ کہنا تم کی دیکھنا موت پہنتی ہے تنوں دیکھ کے. انڈرسٹینڈ کریں؟ لیکن فرشتے کیا کرتے ہیں؟ خدا کو دیکھ کے طاقت، پاور حاصل کرتے ہیں، کیونکہ وہ قوت والا خدا ہے، وہ حشمت والا خدا ہے، وہ بزرگی والا خدا ہے، وہ قدرت والا خدا ہے. ہاللیلویہ. اس کو دیکھتے ہیں اور دیکھتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ اب بتا تیرے لوگ کیا پریشان ہیں، ہم کیا کریں، کیونکہ وہ فرشتے خود سے کچھ نہیں کر سکتے. بائبل مقدس کا زبور 90 کا مطالعہ کرتے ہیں تو وہاں پر بڑی خوبصورت بات لکھی ہے. وہاں پہ لکھی کہ اگر ایماندار گرنے لگے گا تو وہ کیا کرے گا؟ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ اس کو اپنے ہاتھوں پر اٹھا لے. ہاللیلویہ. کس کو اٹھا لیں؟ بھئی ان کے لوگوں کو. اور جب ہم اور زبور میں اس کی بات کرتے ہیں تو زبور میں یہ لکھا ہے کہ جو خداوند سے ڈرتے ہیں اس کے شاگرد، ان کے فرشتے خیمہ زن ہوتے ہیں، اس کی پروٹیکشن کرتے ہیں، ان کی حفاظت کرتے ہیں. تو جب ان کے فرشتے یعنی خدا کے فرشتے، جب ہم خدا میں ہیں تو اس کی چیزیں بھی ہماری ہیں، ان کی ساری باتیں بھی ہماری ہیں. ان کے فرشتوں سے مراد ہمارے فرشتے ہیں، اور منہ کو تکنے سے مراد قوت حاصل کرنا ہے. اور دائر حقیقت اس سے وہ کیا ہے؟ وہ بات کو پوچھنا ہے کہ اب بتا ہم کیا کریں. وہ دیکھتے ہیں اس کو پوچھنے کی غرض سے، وہ خود کچھ نہیں کر سکتے. خدا کہتا ہے میں حکم دوں گا ان کو. وہ حکم لیتے ہیں، خود سے کچھ نہیں کر سکتے. اسی نے بے آزادی کہنے کی آزادی ہونی چاہیے تھی. تو آزادی بے لگامی کا نام نہیں ہے، انڈر رہنے کا نام ہے. بھئی آزادی ہونی چاہیے تھی. کیوں تھی آزادی؟ بھی ننگے لگے پھر یہ تھے. کس طرح کی آزادی؟ تو بات کو سمجھنے کی کوشش کرتی ہے. اپنے آپ کو ایکسپوز مت کریں ہر بندے کے سامنے. آپ یہ مت سمجھیں کہ آپ کو کوئی دیکھ نہیں رہا، سب کچھ دیکھ رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے. تو میرے عزیز بہن بھائیوں، سچی توبہ جو ہے، جو اس کی حقیقی علامت فروتنی ہے. اگر آپ کی زندگی میں فروتنی نہیں ہے، انکساری نہیں ہے، تو در حقیقت آپ نے توبہ کوئی نہیں کی تھی. آپ نے توبہ کروائی ہے لوگوں کی. آپ لوگوں کو مار پیٹ رہے ہیں، اس کے اندر بغض بھرا ہوا ہے، نفرت ہے، اتنی نفرت ہے کہ وہ نظر آ جاتی ہے. تو دھر کے توبہ کوئی نہیں کی تھی. نہ تسی آپ بچے نے اپنا بچیاں نے بھی کھانا خراب کر دو گے، آنے والی نسل واسطے بھی گناہ کر رہے ہیں. اور جو غلط تعلیم دیتی ہے اپنی بیوی کو یا اپنے شوہر کو یا اپنے بچوں کو، تو سمجھو کھانا خراب تڑا ہوا ہی ہوا ہے. آسان لفظوں میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ڈر لگے. خدا سے ڈرنا چاہیے. وہ خوف تو ڈرو.
ਅਸੀਂ ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਘੱਟ ਤੇ ਇਨਸਾਨਾਂ ਤੋਂ ਬਹੁਤ। ਭਾਈ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਮੇਰੇ ਸ਼ੋਹਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇ, ਬਸ ਹੱਦ ਮੁੱਕ ਗਈ। ਖੁਦਾ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਰਹੇ। ਖੁਦਾ ਤੋਂ ਵੀ ਡਰਿਆ ਕਰੋ, खुदा का खौफ रख लो। यकीन जाने बच्चों की मानत बने, बुग़्ज़, क्रोध, नफरतें निकाल डालें जिंदगी से। और ये किसी के बारे में, भाई अगर आप जो दरख्त मेरे बाप ने लगाया उसको कोई उखाड़ नहीं सकता है। जितनी मर्जी बातें कर ले, कुछ नहीं हो सकता। मेरे बारे में जब मैं बीमार हुआ तो किसी लोगों ने कहा ये उठ ही नहीं सकता। भाई खुदा ने उठाया ना, भाई खुदा ने उठाया ना। हैरानगी की बात है, इतने बुरे लफ्ज मेरे बारे में बात की गई, मैं हैरान हूं। मैं किसी को कुछ कहता ही नहीं, मैं जानता ही नहीं किसी को। और मुझे क्या जरूरत है किसी के बारे में बात करने की, मेरे पास इतना टाइम नहीं होता। मेरी अपनी नहीं होती है, मैं किसी की नहीं बैठनी भी। भाई मेरी कलीसिया की बातें हैं, मैं क्यों बातें करूं? और गलत तालीमात देते रहना एक दूसरे को, ये कहाँ की तालीम है? भाई अपना फायदा सोचते हो, अगर अपना ही फायदा सोचना तो घर बैठो, क्यों खिदमत में आए हुए हो? बच्चों की मानत बने। और बच्चे की मान, बच्चे गलना समझ जाते ने। मैं यहाँ पर डै यकी की बात करता हूँ, वहां पे कहते डै यकी को देनी है। मैं यहाँ पर हदिया नजराने की बात करने लगे, पाजी साहब अपने घर पढ़ना है। मैं कहता हूँ ये देखिए, एक मैं फैमिली को जानता हूँ, मैं उस वक्त की बात नहीं भुला। कहते एक दफा चंदा ले लिया, दूसरा बार मंगना नहीं मेरे को। मैं क्या जी खुदा का रोना दबे तो फिर की करोगे? यार होश के नाखून लो आप प्लीज, समझने वाली बात है, समझे? खुदा के दिए में से आप दे रहे हैं उसको, अगर वो ही आपको ना दे तो आप कहां से दे सकते हैं? अगर वो ताकत ना दे, आपके हाथ पांव तो आप खुदा ना खास्ता वो एक्सीडेंट में खराब हो जाए, टांगे खराब हो जाए, तो क्या करोगे आप? मुझे ये बता दें बस। अगर आपके पास जो भी ना तो क्या करोगे आप? तो उसने दिया है तो उसके दिए में से उसको लुटाना है। आप ये मत सोचे कि मुझे दे रहे हैं, किसी और खादम को दे रहे हैं। भाई खुदा को दे रहे हैं आप, और खुदा को देने में भी टाल मटोल, ऐना नहीं देना, उन्ना देना, ये क्या बातें हैं? कहां की बातें मुझे समझ नहीं आती है। और कहां की तालीम है? अपने आप को समझे, मुबारक खप जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। ये वही बात है जब खुदा ने कहा तुम मुझे ठगते हो, अपने घर पे एंड कहता है तो खुदा का घर गिराने। कभी देखा है इसको? इस बात को समझने की जरूरत है। यकीन जाने, ये मत समझे यहां पर, यकीन चर्च जो भी है वो चंदे सी से चलता है। अब हल्के नजराने नहीं आएंगे तो कहां से? मैं कह के थक गया कि यार पाटे पुराने नोट ना पाया करो, पाटे पुराने नोट, लेकिन जिद के पाने में मैं कह गया हूं कि 10 से 20 करते नहीं करना। मुझे ये बताएं कि आपके बच्चे दिन में सिर्फ 10 रुपये खर्चते हैं, तो कुटो हुआ पढ़ के उनको 10 रुपये तो बहुत कम देंगे। तो खुदा बारी आगे सिद्ध के दे 10 रुपये, वही पाटे पुराने जो बाजार में चले खुदा दे दो। मैं थक गया वा कि यार ताड़ी मेहरबानी, 1000 रुपये चला कर दो अपना, मैं यकीन देनी थे 1000 रुपये। तो मुझे सुनने में मैं हैरान हूं कि अजीबो गरीब बातें आती हैं। भाई बच्चों की मानत बढ़ के बात को समझ आओ। आज जो चंद पैसे हैं वो नहीं रहेंगे अगर आपकी हालात यही रहे। अगर आपको मुझसे ज्यादा बाइबल आती है तो फिर हवाला निकालो, कोई भी निकाल दे यहां पे, मुझे निकाले। अगर मुझे बताएंगे पैसे मैं अपनी जात पे लगाता हूं, खुदा का शुक्र है मुझे, मैं आपको सच्ची बात बताऊं, मुझ पर उसका फजल हो चुका हुआ है। लेकिन ये चर्च अकेला मैं नहीं चला सकता। इस चर्च को चलाने के लिए आपके हदिये नजराने चाहिए, होंगे, होते हैं, और आप उसमें भी टाल मटोल करते हैं। बच्चों की मानत बने, भाई फरोतनी तैयार करें। और आप अपने झूठ को छुपाने के लिए पता नहीं कितों कितों दलीला दे देते, मुझे समझ नहीं आ रही होगी क्यों करते हैं हम ऐसा। अगर शाम की रोटी ताड़े करना पक्की लग पते जान के था, फिर तुम फोन करोगे भाई साहब दुआ करो, दुआ करो। मैं को फाल की रहा चीज़ा अवेलेबल करी जावा, तो जब वो तुहानू देंदा फिर तुसीं उहनूं दिंदे जो दिंदे नहीं।
ایسے لوگ ہیں جو دعا کرواتے تھے مجھے نوکری مل جائے نوکری مل جائے نوکری جو نوکری ملی تھی آج تک خدا یہ کوئی نہیں چاہیے ہاں 1 روپیہ بھی انہیں چنی جائے تو میں کہہ کے تھک گیا ہوں انہیں کیا میں بھی تھک گیا ہوں میں بھی تاج نہیں مننا تھا پہلے دعاواں کران کے جو کام ہو جائے گا تو بعد پوچھنا ہی نہیں کسی نے اچھا پیسے دینے کی بجائے انہوں نے آ کے گواہی بھی نہیں دیتی کہ انہوں نوکری مل جائے گی وہ ایڈا یقین جانو ایڈے کنے بن جاتے ہیں کہ ایڈے افسوس ہو جاتا ہے کہ جی میں کرنا ہی نہیں گلا ہی نہیں آتی ہیں پلیز اس طرح مت بنے تو میں آپ کی پاکٹ سے پیسے تو نہیں نکال سکتا میں تو آپ کو بتا ہی سکتا ہوں اور یہ باتیں آپ بتا ہی دی ہیں میں پیچھے کیا رہے ہوں بھی کنے پڑے ہو یا تھا تو پھر خدا کا معاملہ ہے جائے اگر آپ مجھ سے زیادہ بائبل کو جانتے ہیں تو یہ بائبل ہے اپنے بھی کھولو کتنے لحاظ نہیں دینی چاہیے بھائی ٹھیک ہے مان لیا آپ نئے پرانے عہد نامے میں دائیں یقین کی بات کی گئی 10% لیکن نئے عہد نامے میں 100% کی بات کی گئی ہے آؤ ادھر آپ کوئی بتا دیں مجھے نہیں دیتا کوئی ساتھ تجھے تو بڑی آپ کے کلام سنا دے کہ 100% کی بات نہیں ہوئی یہاں پہ ایسے کہ میں اپنے کو کہنا حوالے کٹ کے سچی ہاتھ چوک کے بہا دو گل ہونے میں اپنے کو کہنا نہیں خدا کے کلام میں لکھا ہوتا اگر کوئی کہے جی پہلوان جی انج نہیں ہے تو میرے غلط کر رہا ہے یا اپنے آپ کو غلط بنا رہے ہیں وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں دینی چاہیے تو دو نا یار پلیز خدا آپ کو برکت دے آئے زوردار تالیاں خدا کے چلا